आसिफ अली जरदारी साबिक सदर पाकिस्तान, एक सियासतदान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के इब्तिदाई सियासी साथियों में शामिल हाकिम अली जरदारी के बेटे हैं। हाकिम अली जरदारी बाद में नेशनल अवामी पार्टी में शामिल हो गए थे। आसिफ जरदारी जुलाई 1955 में पैदा हुए। उनके वालिद का सिंध में जमींदारी के साथ कराची में भी कारोबार और सिनेमा घर था। आसिफ अली जरदारी की इब्तिदाई तालीम भी LK अडवाणी, मोहम्मद खान जोनेजो, शौकत अजीज और परवेज मुशर्रफ की तरह सेंट पैट्रिक्स स्कूल कराची में हुई, जिसके बाद उन्होंने दादहू में कायम कैडेट कॉलेज पट्टारू से 1974 में इंटरमीडिएट किया। कहा जाता है कि बाद में उन्होंने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस नामी किसी इदारे में भी दाखिला लिया था। ताहम उन्होंने अपने ग्रेजुएट होने की कभी तस्दीक नहीं की। आसिफ जरदारी अवाइल उम्र से ही यारों के यार शख्सियत के हामिल के तौर पर कराची के मुतमव्विल हलकों में जाने जाते थे। 1968 में शौकीन मिजाज कमसिन आसिफ ने फिल्मसाज सज्जाद की उर्दू फिल्म मंजिल दूर नहीं में चाइल्ड स्टार के तौर पर भी अदाकारी की। फिल्म के हीरो हनीफ और हीरोइन सोफिया थीं, लेकिन ये एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। सियासत से आसिफ जरदारी का सन 80 के वस्त तक दूर दूर तक वास्ता नहीं था। बस एक सुराग ये मिलता है कि 1985 के गैर जमाती इंतखाबात में आसिफ जरदारी ने भी नवाबशाह में सूबाई असेंबली की एक नशिस्त से कागजात नामजदगी जमा किए थे, मगर ये कागजात वापस ले लिए गए। इसी जमाने में आसिफ जरदारी ने वजीर आला गौस अली शाह के एक वजीर सैयद कोड़ल शाह के मशवरे से कंस्ट्रक्शन के कारोबार में भी हाथ डाला, लेकिन इस शोबे में आसिफ जरदारी सिर्फ 2-2.5 बरस ही मुतहर्रिक रहे। आसिफ जरदारी के लिए सबसे फैसला कुन साल था जब उनकी सौतेली वालिदा टम्मी बुखारी और बेगम नुसरत भुट्टो ने बेनजीर भुट्टो के साथ आसिफ का रिश्ता तय किया। 18 दिसंबर 1987 को होने वाली ये शादी कराची की यादगार तकारीब में शुमार होती है, जिसका इस्तकबालिया अमीर तरीन इलाके क्लिफ्टन के साथ साथ गरीब तरीन इलाके लियारी के ककरी ग्राउंड में भी मुनक़िद हुआ और उमरा के शाना बशाना हजारों आम लोगों ने भी शिरकत की। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के अंदोहनाक वाक़ये के बाद बेनजीर भुट्टो और उनके लाखों सियासी प्रस्तारों के लिए ये पहली बड़ी खुशी थी। 1988 में जब बेनजीर भुट्टो बरसरहे इक़्तिदार आए तो आसिफ जरदारी भी वजीर आज़म हाउस में मुंतकिल हो गए और उनकी सियासी जिंदगी बाज़ाब्ता तौर पर शुरू हो गई। 1990 में बेनजीर हुकूमत की बरतरफी के बाद होने वाले इंतखाबात में वो रुकन कौमी असेंबली बने। 1993 में वो निगरां वजीर आज़म मीर बल्ख शेर मज़ारी की काबीना में वजीर बने। फिर बेनजीर भुट्टो के दूसरे दौर में रुकन कौमी असेंबली और वजीर माहौलियात व सरमायाकारी रहे। वो 1997 से 1999 तक सेनेट के रुकन रहे। आसिफ अली जरदारी पर लगाए गए इल्जामात। 5 नवंबर 1996 को दूसरी बेनजीर हुकूमत की बरतरफी के बाद आसिफ जरदारी का नाम मुर्तजा भुट्टो कत्ल केस में आया। नवाज शरीफ हुकूमत के दूसरे दौर में उन पर स्टील मिल के साबिक चेयरमैन सज्जाद हुसैन और सिंध हाई कोर्ट के एक जज जस्टिस निजाम अहमद के कत्ल और मुनशियात की स्मगलिंग में मुलव्वस होने, स्विस कंपनी SGS, दुबई की ARY गोल्ड कंपनी से सोने की दरामद, हेलीकॉप्टरों की खरीदारी, पोलिश ट्रैक्टरों की खरीदारी और फ्रांसीसी मेराज तैयारों की डील में कमीशन लेने, बरतानिया में रॉक वुड स्टेट खरीदने, स्विस बैंकों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग और स्पेन में आयल फॉर फूड स्कैंडल समेत मुतअद्दिद केसेस बनाए गए। इस तरह की फहरिस्तें भी जारी हुई कि आसिफ अली जरदारी ने हैदराबाद, नवाबशाह और कराची में कई हजार एकड़ कीमती ज़री और कमर्शल अराजी खरीदी, 6 शुगर मिलों में हिस्सेदार बने। बरतानिया और अमेरिका में 9-9, बेल्जियम और फ्रांस में 2-2 और दुबई में कई प्रोजेक्ट में मुख्तलिफ नामों से सरमायाकारी की, जबकि अपनी पुरस्रार दौलत को छुपाने के लिए समंदर पार कोई 24 कंपनियां तश्कील दिए। इस दौरान में उन्होंने तकरीबन 10 साल कैद में काटे और 2004 में सारे मुकदमात में बरी होने के बाद उनको रिहा कर दिया गया।
قومی مفاہمت فرمان کے متعلق مقدمہ کی سماعت کے دوران میں قومی احتساب دفتر نے عدالت کو بتایا گیا کہ آصف علی زرداری نے بے نظیر کی حکومت کے زمانے میں $1.5 بلین کے ناجائز اثاثے حاصل کرنے کے الزامات ہیں۔ غلام اسحاق خان سے لے کر نواز شریف اور پرویز مشرف تک کی حکومتوں نے اندرون و بیرون ملک ان الزامات، ریفرنسز اور مقدمات کو آگے بڑھانے کے لیے ایک خطیر رقم خرچ کی۔ آصف زرداری تقریباً ملا کر 11 برس جیل میں رہے۔ 10 اکتوبر 1990 بروز بدھ پہلی بار گرفتار ہوئے، 2 سال 3 ماہ 6 دن کی قید کے بعد 6 فروری 1993 کو رہا ہوئے، 4 نومبر 1996 کو دوسری بار گرفتار ہوئے، 8 سال 18 دن جیل میں رہ کر 22 نومبر 2004 کو رہا ہوئے، اور وہ اس طرح 3 بار گرفتار ہوئے۔ جیل میں بھی آصف زرداری مرکز ہے توجہ رہے، کیونکہ انہوں نے قیدیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کئی کام کیے، جن میں کھانے اور کپڑوں کی تقسیم اور نادار قیدیوں کی ضمانت کے لیے رقم کا بندوبست بھی شامل رہا۔ دوران قید ان پر جسمانی تشدد بھی ہوا، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ زرداری پر مالی بدعنوانی کے بے شمار الزامات آئے۔ رشوت خوری کی شہرت کی وجہ سے مسٹر 10% کا عوامی اور اخباری خطاب پایا۔ نواز شریف اور پرویز مشرف کے دور میں لمبی جیل کاٹی۔ پیپلز پارٹی اور پرویز مشرف کے درمیان مفاہمت کے نتیجے میں 2007-2008 میں اب کے خلاف تمام بدعنوانی کے مقدمات ختم کر دیے گئے۔ چودھری اعتزاز احسن جیسی مقتدر شخصیات نے ان کے خلاف بدعنوانی کے الزامات کو درست کہا ہے۔ بے نظیر قتل کے واقعے کے بعد 2007 میں جلا وطنی ختم کر کے پاکستان واپس آئے اور پیپلز پارٹی کا بے نظیر کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ شریک قائد کا عہدہ سنبھالا۔ اقوام متحدہ میں امریکی نمائندہ افغان نژاد زلمے خلیل زاد کے زرداری سے روابط پر امریکی افسروں نے خلیل زاد کی پیشی کی۔ زرداری نے امریکی حکام کو بتایا کہ خلیل زاد انہیں مشورے اور مدد فراہم کرتے رہے۔ 27 دسمبر 2007 کو بے نظیر بھٹو کی قتل کے بعد آصف علی زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی انتخابات میں سب سے بڑی پارٹی بن کر ابھری۔ شروع میں اندازہ یہ تھا کہ آصف زرداری صرف پارٹی قیادت پر توجہ مرکوز رکھے گی، لیکن پھر اس نے ملک کا صدر بننے کا فیصلہ کر لیا۔ اگست 2000 میں الطاف حسین نے زرداری کا نام صدر پاکستان کے عہدے کے لیے تجویز کیا، جس کے بعد پیپلز پارٹی نے باضابطہ طور پر اس کو 6 ستمبر 2008 کے صدارتی انتخاب کے لیے نامزد کر دیا۔ آصف علی زرداری نے صدر بنتے ہی اپنے اثر رسوخ استعمال کرنا شروع کر دیے اور اپنے اوپر قائم تمام مقدمات رفتہ رفتہ ختم کرواتے چلے گئے۔ ان کے مقدمات ختم کروانے میں سابق چیف جسٹس عبدالحمید ڈوگر کا بڑا ہاتھ تھا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ ان کی کوشش رہی کہ افتخار محمد چودھری اپنے عہدے پر کسی بھی طرح نابحال ہو۔ بے نظیر کی چوتھی برسی پر صدر پاکستان کی کرسی سنبھالے زرداری نے نوڈیرو کے شہر میں جلسہ سے خطاب کرتے ہوئے افتخار چودھری سے طنزیہ سوال کرتے ہوئے کہا، لوگ اب سے پوچھتے ہیں کہ بی بی کے کیس کا کیا بنا؟ اسی بارے میں بھی پوچھتا ہوں چودھری افتخار جج صاحب سے کہ بی بی کے کیس کا کیا ہوا؟ حال ہی میں سابق صدر آصف علی زرداری 1 ماہ باہر قیام کرنے کے بعد دبئی سے وطن واپس پہنچ گئے۔ آصف علی زرداری آنکھ میں تکلیف کی وجہ سے چند دنوں سے دبئی میں مقیم تھے۔ دبئی کے ہسپتال میں سابق صدر کی سرجری کی گئی، اب طبیعت میں بہتری آنے کی وجہ سے وہ واپس ملک پہنچے۔ سرجری کے دوران ان کے معالج ڈاکٹر عاصم حسین بھی دبئی میں موجود رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔